बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, गुज़श्ता दिनों डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान जो मोहसिन पाकिस्तान हैं, जिन्होंने एटम बम बनाकर पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर बना दिया, वो इंतकाल कर गए थे। उनके इंतकाल का सदमा आज तक भी लोगों को याद है। लोग बड़े अफसरदा हैं, बड़े रंजीदा हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की फ़ौज की तरफ से ज़बरदस्त किस्म की हिफाजत की जाती थी। फ़ौज उसको हफाजत का नाम देती है, जबकि डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान उसको अपनी हिरासत कहते हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान हिरासत इसलिए कहते हैं कि उनकी हिफाजत तो यकीनन की जा रही थी, लेकिन ये हिफाजत उसमें वो एहतराम मौजूद नहीं था जो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के शायान शान होना चाहिए था। फ़ौज ने भी उनकी बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हिफाजत की है, फूल प्रूफ हिफाजत की है, लेकिन बात वही है कि उस हिफाजत में एहतराम नहीं था, इसलिए वो हिफाजत हिरासत के तौर पर गिनी जाती है। फ़ौज को हिफाजत इसलिए करनी पड़ी कि क्योंकि हम एक कौम नहीं हैं। अगर हम एक कौम होते तो डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की किसी किस्म की भी किसी को भी हिफाजत करने की ज़रूरत नहीं थी। ये पूरी कौम मुतहद होकर डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की हिफाजत कर सकती थी। फुल प्रूफ इंतज़ाम हो सकते थे। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को कोई उनकी ज़िंदगी में ख़तरा हो ही नहीं सकता था। लेकिन डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान की ज़िंदगी को हमेशा से ख़तरा लाहक रहा है। उसका अंदाज़ा आप इससे कर लीजिए कि जब उनका इंतकाल हो गया तो इसराइल की तरफ से कहा गया कि हमने डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को मरवाने के लिए 3 बार कोशिश की थी, साजिश की थी, कत्ल की मनसूबाबंदी की थी, लेकिन अब तक डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान फ़ौज की हिरासत में या फ़ौज की हिफाजत में होने की वजह से बच गए। अगर हम एक कौम होते तो मैं ये यकीन के साथ कह सकता हूँ कि पाकिस्तान में डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को कोई ख़तरा नहीं था। हम एक कौम नहीं हैं, हम एक हजूम हैं जिसकी कोई समत नहीं है। इस हवाले से खालिदा चलौदी साहब पहले भी कई बार बात कर चुके हैं। आज भी हम खालिदा चलौदी साहब से इस हवाले से बात करते हैं। जी खालिदा चलौदी साहब। दुनिया के जिन ममालिक में कौमें अपनी वहदत, इत्तेहाद और वजूद खो देती हैं, वहाँ कौम की जगह हजूम उभर कर सामने आते हैं और फिर ये हजूम बेहंगम और फरसूदा निज़ाम की नज़र होकर ख़ुद कौमी सलामती के लिए ख़तरा साबित होते हैं। इस तरह के हजूम के जिनकी कोई मंजिल नहीं होती, कोई समत नहीं होती, और फिर इन रियासतों में अमरीकी CIA और इसराइली मोसाद के लिए राह हमवार होती है और वह इन मुल्कों के अंदर आकर अपनी कार्रवाइयाँ करती हैं और अपने एजेंट पैदा करती हैं। हमने माजी में देखा कि इराक़ और लीबिया की में तेल की दौलत से माला माल ये रियासतें शख्सी आमरीत की वजह से अपनी कौम का वजूद ख़त्म कर चुकी थी और ये कौम हजूम बन चुकी थी, जिसका नतीजा ये हुआ कि इनके तेल के वसाइल पर अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक ने ना सिर्फ कब्ज़ा किया बल्कि इन मुल्कों को मुख्तलिफ ग्रुप्स में बांट कर अपने मकासद हासिल किए, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। कुछ इस तरह की सूरत हाल खुदा न खास्ता पाकिस्तान में भी होने जा रही है। लगता है कि पाकिस्तान के अंदर गैर मुल्की एजेंडा पूरी तरह से कारफरमा है और इसके लिए बाज़ लोग उनके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। अमरीकी CIA और इसराइली मोसाद के अलावा भारतीय राह पाकिस्तान की सलामती के ख़िलाफ़ मुनज़्ज़म गठजोड़ कर चुके हैं। पाकिस्तान एक मुनज़्ज़म और मजबूत कौम के वजूद से महरूम हो चुका है। इस सरजमीन पर हुक्मरान अशराफिया जो पावर माफिया की शक्ल में पूरे पाकिस्तानी माशरे को यरगमाल बना चुके हैं और तमाम हुकूमती इदारे अपनी अफादियत खो चुके हैं। साबिक 2 हुक्मरान ख़ानदानों की बात की जाती है, मगर इस वक्त दीगर अमीर ख़ानदान भी कौमी दौलत पर काबिज़ हैं। क्या यह हकीकत नहीं कि शुगर माफिया, आटा माफिया, पेट्रोल माफिया, तालीमी माफिया, गैस माफिया, बिजली माफिया, कंस्ट्रक्शन माफिया, गर्ज के ट्रांसपोर्ट माफिया से लेकर टेक्सटाइल माफिया और बढ़कर ये कि अब मीडिया भी माफिया की शक्ल इख्तियार कर चुका है। अदालती निज़ाम की तो बात ही न करें, इस निज़ाम पर बात करना फजूल है। हर कोई जानता है कि हमारे इंसाफ के ऐवानों में इंसाफ फरहम करने वाले जज साहिबान किस तरह और किन मरहल से गुजर कर कुर्सी इंसाफ पर आकर बैठते हैं। इनको इंसाफ के ऐवानों में सियासी और बासर शख्सियात की अमली मदद से हमारी बार काउंसिलें
راستہ ہموار کرتی ہیں۔ اس حقیقت میں اب ڈھکی چھپی نہیں رہی ہے کہ احتساب کا عمل انصاف فراہم کرنے والے موجودہ نظام کا جو حصہ آج کل ہمارے سامنے ہے، یہ ایک کھلی کتاب ہے۔ دیکھ لیجئے کہ سزا یافتہ مجرم جیل سے VIP بن کر پاکستان سے باہر چلا جاتا ہے۔ اس سے بڑی اور کیا مثال دی جا سکتی ہے؟ قومی ادارے کیا اب بھی اپنا قومی فریضہ دیانتداری سے ادا کر رہے ہیں؟ کسی کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ آخر کیوں ایسا ہے؟ ذرا خود سوچیں اور پھر اپنی قومی اہمیت کا اندازہ لگائیں، ہم کہاں کھڑے ہیں۔ جب نظام ہی کام نہیں کر رہا تو پھر معیشت کی مضبوطی کیسی اور کمر توڑ مہنگائی کا خاتمہ کیسا؟ ایٹمی قوت تو ریاست پاکستان بن گئی، مگر ہمارے حکمرانوں نے ریاست پاکستان کو ہجوم بنا کر چھوڑا اور قوم کا وجود ختم ہو چکا ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک ہے اور یہ لمحہ فکریہ ہے پوری قوم کے لیے۔ اس کے اوپر سوچئے اور اپنی آنے والی نسلوں کے مستقبل کو بھی سامنے رکھیے، تب جا کر پاکستان اب مضبوطی کے ساتھ اپنی راہ ہموار کرے گا اور آگے بڑھے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں جو کہ اس پورے خطے میں رونما ہو رہے ہیں، ضرورت اب اس امر کی ہے کہ پاکستان میں ایک ایسا قائد یا عوامی حکمراں آ جائے جو کہ کم از کم پاکستان میں 20 سال کے لیے تعلیمی ایمرجنسی کا نفاذ کرے اور پرائمری سے یونیورسٹی کی سطح تک تعلیم عام اور مفت کرنے کے ساتھ ساتھ ہر فرد کے لیے لازمی قرار دے دیا جائے کہ وہ تعلیم حاصل کرے، اور پھر افواج پاکستان کی طرز پر قومی اداروں میں تربیت اور ترقیوں کا نظام رائج کر دیا جائے۔ اس طرح سے نظام بھی بدل جائے گا، کرپشن بھی ختم ہو جائے گی، معیشت بھی بہتر ہو جائے گی اور مہنگائی بھی ختم ہو جائے گی، اور مضبوط قوم بن کر اس پاکستان میں ایک نیا منظر دیکھنے کو آئے گا۔ یقین جانیے کہ پاکستان میں مسائل کا حل نہ تو عام انتخابات ہیں اور نہ ہی عوامی نمائندوں کو بار بار اقتدار کے ایوانوں میں لانے کا کوئی طریقہ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ اس وقت پارلیمنٹ کا کردار کیا ہے، صوبے میں پارلیمنٹ کیا کر رہی ہیں اور وفاق میں پارلیمنٹ کا کردار کیا ہے، کہاں قانون سازی ہو رہی ہے، یہ نمائندے کیا کر رہے ہیں، یا پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں یا پاکستان کو لوٹ رہے ہیں۔ آپ سوچئے اس کے اوپر۔ ناظرین، آپ نے خالد اچ لودھی صاحب کا نقطہ نظر سن لیا، جس کے مطابق یہ ہے کہ پاکستان میں عالمی سازشیں ہو رہی ہیں، پاکستان میں عالمی سازشی لوگ دنداتے پھر رہے ہیں، یہاں پہ سازشوں کی بھرمار ہے، یہاں پہ عالمی ایجنٹوں کی، عالمی غنڈوں کی، عالمی جاسوسوں کی بھرمار ہے، یلغار ہے۔ اس سے کیسے نمٹنا ہے؟ ڈاکٹر خالد اچ لودھی صاحب قومی نباز ہیں، ان کا قوم کی نبض کے اوپر ہاتھ ہے، وہ پاکستان کے مسائل کو جانتے ہیں، وہ نہ صرف پاکستان کے مسائل کو جانتے ہیں بلکہ ان کی نشاندہی بھی کرتے ہیں۔ نشاندہی تو بہت سے لوگ کرتے رہتے ہیں، لیکن خالد اچ لودھی صاحب کا وصف یہ ہے، ان کی خوبی یہ ہے کہ وہ نشاندہی کرنے کے ساتھ ساتھ ایسی چیزوں کا علاج بھی بتاتے ہیں۔ وہ بہترین نباز ہونے کے ساتھ ساتھ زبردست قسم کے قومی طبیب بھی ہیں۔ انہوں نے بہت کچھ بتا دیا قوم بننے کے لیے، متحد ہونے کے لیے۔ خالد اچ لودھی صاحب نے جو فارمولہ بتایا ہے اس کے اوپر اگر ہم عمل کر لیتے ہیں تو یقین جانیں کہ ہم ایک زبردست اور مضبوط قسم کی قوم بن سکتے ہیں، اور پھر ڈاکٹر عبدالقدیر خان جیسے لوگوں کو کسی سے بھی خطرہ نہیں رہے گا، جو کہتے ہیں کہ 3 بار ہم نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو قتل کروانے کی کوشش کی، سازش کی، لیکن وہ ان کی زبردست حفاظت کی وجہ سے وہ بچ گئے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، خالد اچ لودھی صاحب سے مزید بھی ایسی باتیں کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔